या अली भाई, एक और आपसे सवाल है कि जमात अहमदिया की वाबस्तगी की बिना पर टंडो आदम में या पाकिस्तान में उस वक्त आपको किस तरह नफरत का निशाना बनाया गया? नहीं भाई, इसमें जो अगर मैं अपनी जात का जिक्र करूँ तो इसमें चंद जो है वो वाकयात हैं जिनका जिक्र करना जरूरी है कि किस किस तरह जो है वो नफरत की जाती है। हम्म। इसमें नहीं भाई, सबसे पहले मैं ये बात करूंगा कि अल्लाह ताला ने इंसानियत की तख्लीकी और इसको दर्जा कमाल तक पहुंचाया, लेकिन अफसोस लोग मजहब के नाम पर इतनी इबादत नहीं करते जितनी नफरत करते हैं। सही। मैं अब इनमें से चंद वाकयात का जिक्र करूंगा। जब हम हाई स्कूल में थे, यानी तलबा पंडित गुलाम अली सिंह में, तो वहां पर जो है वो क्लासेस में असेंबली के बाद यानी जो दुआ होती है और पहले पीरियड से पहले जब वो कुरान मजीद पढ़ा करते थे, बरकत की खातिर, तो तमाम अहमदी और तलबा को क्लासरूम छोड़ना पड़ता था। सर्दी हो, गर्मी, धूप, बारिश से इस नफरत को कुछ भी गर्ज नहीं थी। और यकीन करें नहीं भाई, जब हम क्लासरूम छोड़ते थे तो क्लासरूम के यानी जो बैरूनी दरवाजा होता है, हम्म। वहां से जब गुजर कर बाहर जा रहे हो तो मुखालिफिन तलबा यानी जमात अहमदिया से नफरत की बुनियाद पर हमारे मुंह और चेहरे पर रोजाना थूका करते थे। तो ये मैं अपने स्कूल का हाल आपको बता रहा हूँ, सरकारी स्कूल का। हम्म। तो एक अगर टीचर्स इसका मना मतलब नहीं आप करते? उठा रहे हो, टीचर नहीं मना करते थे कि नहीं इस तरह नहीं करना चाहिए इंसानों के साथ सलूक, दोस्तों के साथ, क्लास फेलो के नहीं साथ? भाई, टीचरों की क्या ताकत जब एक मुआशरा, इस मुआशरे में नफरत इस हद तक यानी जो है वो एक कैंसर की तरह दाखिल हो चुकी हो और इख्तियार कर चुकी हो, तो वो टीचर भी उनके साथ ही शामिल हुआ करते थे। उनमें बहुत सारे टीचर थे जो टोटल मजहबी थे और जमात अहमदी की मुखालफत करते थे। अच्छा। तो बहरहाल इसमें दूसरा, फिर जब हम क्रिकेट खेलने जाते थे तो अगर वहां भी बड़ी मार पड़ती थी। सिर्फ हम्म। ये कि हमारा ताल्लुक जमात अहमदिया से था, अगर क्रिकेट मैच जीत जाते थे तो जो है वो उस नफरत में शिद्दत में इजाफा हो जाता था। और अगर हारते थे तो वैसे भी मार पड़ती थी कि कादियानी हार गए। क्योंकि वो कादियानी, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि वो हमें कादियानी या मिर्जाई के फर्जी नामों से जो है वो याद किया करते थे। हम्म। फिर अगर हम घरों में जा रहे होते थे तो रास्ते में जो गलाजत होती है नालियों की, वो हमारे ऊपर फेंका करते थे। और जो है वो उसके अलावा अगर नए कपड़े पहने कभी तो वो कपड़े फाड़ दिया करते थे, कपड़ों के ऊपर गलाजत फेंका करते थे। होटल में अगर खाना खा लेते थे तो वो बर्तन तोड़ देते थे, गालियां देते थे, तशद्दुद करते थे। अच्छा। फिर वो जो बर्तन खुद तोड़ते थे उनके पैसे भी जो है वो हमसे वसूल किया करते थे। अच्छा। और इसी तरह कि ये बर्तन पलीद हो गए या नहीं, और हम्म। रकम भी जो है वो हमने देनी है। हम्म। तो इसी तरह वालिद साहब को ड्यूटी पर आते जाते जो है वो रास्ते में इन पर थूका जाता। जो गैरमदी जो उनके उलमा थे या उनके जो बच्चे थे, वो साइकिलों पर साइकिल की टक्कर मारकर वालिद साहब को गिरा देते थे। और फिर जवाबदेही भी वालिदैन वालिद साहब से होती थी। माशाल्लाह बड़ी जो है वो बा क्लास रूह थी वालिद साहब की जमात अहमदिया से। जो है वो ताल्लुक और खिलाफत और जमात से उनका बड़ा ताल्लुक रहा, इखलास पर मबनी। तो हमेशा सब्र का नमूना उन्होंने दिखाया। तो ये बहरहाल उनको भी जो है वो इस नफरत का निशाना बनाया जाता, मारा जाता। खुद उनको वालिद साहब को गालियां दी जाती, बुजुर्गान दीन को, बुजुर्गान जमात अहमदिया को गालियां दी जाती। और फिर जो है वो इसी तरह ये मैं मुख्तलिफ वाक़या जान कर रहा हूँ जिस वजह से हमें नफरत का निशाना बनाया जाता रहा। फिर हमारा गांव था हमारे शहर से कुछ 8 किलोमीटर दूर, कोट अहमदिया, जिस तरह मैंने जिक्र किया, सिंध की सबसे पहली जमात थी जमात अहमदिया की। हम्म। तो वहां पर ये प्रोपगंडा किया जाता था कि यहाँ पर इसराइल रात को, इसराइल रात की तारीकी में इसराइल के जंगी प्यारे आकर उतरते हैं। अच्छा। आप अब अंदाजा लगाएं कि इसराइल लफ्ज है वो पाकिस्तान में, खासतौर पर सिंध के अंदर कितना यानी जज्बाती लफ्ज है और कितनी हम्म। नफरत की जाती है इस मुल्क से। तो ये सारा प्रोपगंडा जो है वो नफरत का हिस्सा था। और ताकि लोग जो है वो तशद्दुद में जो है वो जमात अहमदी और अफराद जमात अहमदिया से जो है वो बढ़ चढ़ को उसमें हिस्सा लें। हम्म। फिर अगर आप नोट देखें, जो जो रकम के नोट होते हैं, जो करेंसी है, हम्म। इसमें जो है वो लोगों ने यानी उलमा ने स्टैंप लगा कर रखे हुए थे हम्म। कि उसके ऊपर लिखा हुआ था कि कादियानी और मिर्जाई, जो हम्म। फर्जी नाम हम्म। जमात अहमदिया को वो देते हैं, मुखालफिन जमात अहमदिया, कि ये मुर्तद हैं और वाजिबुल कत्ल हैं।
اور ان کو قتل کرنے والا جو ہے وہ جنت الفردوس میں جائے گا. اچھا. تو بہت سارے ایسے نوٹ جو ہیں وہ ہمارے مشاہدے میں آئے, والد صاحب نے ربوہ بھی بھیجے جماعت کو. تو یہ سارے واقعات جو ہے وہاں پہ ہوتے رہے, اور پھر جو ہے وہ ان سب حالات کی وجہ سے, جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ ہم جو ہے وہ اپنا شہر چھوڑنے پر مجبور ہوئے, میرے بھائی کو بھی اغوا کیا گیا, اور پھر جو ہے وہ ہم اپنے شہر سے دوسرے شہر میں جو ہے وہ مزید تعلیم کے لیے جو ہے وہ ہمیں جانا پڑا. صحیح. تو اسی طرح جشن, یہ کس طرح کی بات آپ کر رہے ہیں, کون سا سال ہے, زیادہ اور تھا اس وقت, کون سا تھا؟ نہیں بھائی, یہ اگر آپ لیں تو یہ تقریباً 1984 میں جب آرڈیننس جاری ہوا ہے, اینٹی احمدی آرڈیننس, جو اچھا. اس وقت کے فوجی ڈکٹیٹر ضیاء الحق نے جو ہے وہ جاری کیا. صحیح. تو یہ 84 88 اس کے لگ بھگ کی جو ہے وہ باتیں ہیں, 90. اور پھر جو ہے وہ نفرت میں بہت اضافہ ہوا, اور جو ہے وہ یہ تمام حالات جو ہے وہ نفرت کی وجہ سے بڑھتے گئے. صحیح. تو اسی طرح آپ جس دور کی بات کریں اسی دور میں جشن تشکر بھی تھا نا, جماعت احمدیہ کا, تو وہ سندھ کے لوگوں نے کیسے منایا, یا اس کے منانے کے بعد کیا اثرات تھے, کیا صورتحال پیدا ہوئی؟ نہیں بھائی, اس میں جو جماعت احمدیہ کے یعنی وجود کو قائم ہوئے 100 سال ہوئے, تو جماعتی ہدایت کے مطابق اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے جو ہے وہ خوشیوں کا ہم نے بھی انتظام کیا. اور جو ہے وہ جس طرح خوشی کے موقع پر انسان خوش ہوتا ہے, مٹھائیاں بانٹتا ہے, مٹھائیاں کھاتا ہے, یا گھر میں کچھ معمولی سے چراغا کرتا ہے, تو جماعتی ہدایت کے مطابق ہم بھی ان خوشیوں میں شامل ہوئے اور وہ تمام پروگرام رکھے. لیکن اس سے قبل جو ہے وہ ہمیں دھمکیاں ملی, مختلف جو وہ ذرائع سے انہوں نے دھمکیاں بھجوائیں کہ آپ نے جو ہے وہ یہ نہیں منانا اور خوشیاں نہیں منانی. اور پھر خطوط بھی گھر میں پھینکے گئے, جس میں جو ہے وہ اس طرح کی کسی بھی سرگرمیوں سے باز رہنے کے لیے کہا گیا. بہرحال تمام خوشیوں کے موقع کی طرح اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے ہم نے بھی نئے کپڑے پہنے, مٹھائیاں بانٹی, گھر میں کچھ چراغاں بھی کیا. یعنی چراغاں اس طرح کہ وہ گھر میں جو انٹینا تھا, جو ایک نیم کا درخت ہوا کرتا تھا ہمارے گھر, اس ہاں کے جی. اوپر بہت اونچائی پر ایک انٹینا تھا, ہوں. اس کو چڑھانا یا اتارنا بہت مسئلہ تھا. اس کو اتار کے اس کے اوپر ہم نے کچھ چراغاں کیا جو نمایاں ہوتا تھا باہر سے. اچھا. تو مخالفین جماعت احمدیہ اس پر جو ہے وہ نظر رکھے ہوئے تھے. اور اب یہ واقعہ ہوا ہے, یعنی 23 مارچ کو جماعت کو بنے ہوئے 100 سال ہوئے, تو اس رات تو ہم سو گئے. اب جب 24 مارچ 1989 اس صبح کو 5 بجے کے لگ بھگ میں نے ایک خواب دیکھا کہ جس طرح میری عادت تھی کہ میں کالج جانے سے پہلے جو ہے وہ ہمیشہ اخبار ہمارے گھر آتی تھی, لیکن وہ لیٹ آتی تھی 10-11 بجے کے لگ بھگ. لیکن میں صبح اٹھ کر موٹر سائیکل پر اخبار لے آتا تھا, جو 6 کلومیٹر دور میں جانا پڑتا تھا, اور پھر گھر آ کر اس کا مطالعہ کرنے کے بعد کالج جاتا تھا. بہرحال تو مجھے جو خواب آیا اس میں یہ تھا کہ میں موٹر سائیکل پہ یعنی باہر نکلا ہوں, اور باہر جو ہے وہ چند علماء یعنی جو مخالفین جماعت احمدیہ ہے انہوں نے مجھے گھیرا ہے, مجھے جو ہے وہ مارا ہے, تشدد کا نشانہ بنایا ہے, اور میرا سر جو ہے اس میں پھٹ گیا ہے. اور میرے ہاتھ میں ایک کلپ تھا لوہے کا, جو عموماً پاکستان میں ہوتا ہے. تو وہ کلپ میں نے بھی جو ہے وہ ان میں سے ایک دو کو جو ہے وہ مارا ہے, یا اس کے ذریعے اپنا دفاع کیا ہے. تو اب میں نے آج تک کبھی بھی کوئی کلپ یا اپنی حفاظت کے نقطہ سے کوئی بھی اس طرح کا اسلحہ یا کچھ بھی اپنے ساتھ نہیں رکھا. لیکن کیونکہ یہ اس خواب کی بنیاد پر غیر ارادی طور پر وہ جو کلپ تھا بھائی کا تھا وہ میں ساتھ لے گیا. اب جب میں گھر سے باہر نکلا ہوں تو گھر سے 100-150 میٹر دور یعنی وہ کھڑے ہوئے تھے جو مخالفین جماعت احمدیہ تھے, ان کی تعداد 4 تھی. اور انہوں نے جو ہے وہ پہلے تو مجھے یعنی گزرتے ہوئے موٹر سائیکل پر دھکا دے کے ٹکر مار کر جو ہے وہ گرایا, اور اس کے بعد جو ہے وہ مجھ سے ہی یہ کہتے رہے کہ میرا ہی قصور ہے, میں نے ان کو ٹکر ماری ہے. اور پھر جو ہے وہ انہوں نے یعنی لاتوں سے, ٹانگوں سے, گھونسوں سے مارنا شروع کر دیا, مکوں سے. اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر 1-2 نے اینٹوں سے مارا, اور ایک اینٹ جو ہے میرے سر پر لگی, اور سر جب پھٹ گیا اس میں شدید خون جو ہے وہ بہنا شروع ہو گیا. اور بہرحال میں پھر اسی جو ہے وہ پھٹے سر کے ساتھ جو ہے وہ یعنی پولیس اسٹیشن کی طرف روانہ ہوا. حالت یہ تھی کہ پورا جسم یعنی خون سے بھر چکا تھا, یعنی جو تمام کپڑے تھے اور موٹر سائیکل ہر چیز خون سے بھری ہوئی تھی. اور جہاں سے بھی میں گزرتا تھا, کیونکہ پولیس اسٹیشن بھی 4-5 کلومیٹر دور تھا, سب لوگ حیرانگی کے ساتھ دیکھتے تھے کہ
सर फटा हुआ है, इसके साथ कोई वाकया हुआ है, हादसा, उनके इल्म में नहीं था कि क्या हुआ है, तो ये मोटरसाइकिल रोक क्यों नहीं रहा, और ये मुसलसल जो है मोटरसाइकिल चला रहा है। तो बहरहाल पूरे रास्ते में जो है वो खून यानी कपड़ों पे गिरता रहा, और जो है वो इसी हालत में मैं फिर पुलिस स्टेशन पहुंचा और वहां पे रिपोर्ट दर्ज करवाई, और उसके बाद पुलिस में जो है वो मुझे पट्टी के लिए, इब्तदाई तिब्बी इमदाद के लिए हॉस्पिटल लेकर गया। चंद घंटों के बाद वहां पे बगैर बेहोश किए हुए जो है मेरे सर पे 60 टांके लगाए गए, और उसके बाद जो है वो पट्टी करवाने के बाद पुलिस स्टेशन मुझे लाया गया और वहां पे लॉकअप कर दिया गया। आपकी बंद कर उसका दिया? मतलब मुझे ही बंद कर दिया गया। सर भी इसका आपका मतलब फटा, है कि बंद भी आपको ही कर दिया? हाँ जी, सर भी मेरा फटा, मार भी मैंने खाई, मार तो खैर अल्लाह ताला की दीन की ताकत, सच और हक की ताकत, हाँ। लेकिन ये कि बंद भी मुझे कर दिया गया। असल में वो होता इस तरह है कि वो पुलिस जो है वो फिर दूसरे फरीक से खुद रास्ता करती है, अच्छा और ताकि उनके जरिए मेरे ऊपर भी काउंटर केस करवाकर उनसे फिर रिश्वत फिर दोनों से वो लेते हैं, जो भी उनका तरीकाकार है, अच्छा, सही, सभी ठीक है। से वाकिफ है। तो अच्छा, बहरहाल मुझे भी लॉकअप कर दिया गया। फिर शाम को मेरे मामू जो है वो चौधरी अब्दुल सलाम साहब वफात पा चुके हैं, लेकिन वो आए, तशरीफ लाए। मेरे वालिद साहब घर में मौजूद नहीं थे, वो कहीं बाहर गए हुए थे, तो वो आए, फिर उन्होंने जो है वो पुलिस से बहरहाल मुज़ाकरात किए हैं, और उसके बाद जो है वो जो भी लेन देन होता है, जो रस्म और रवाज है उस मुल्क का, उसके बाद जो है वो खाकसा की रिहाई हुई। तो जो है वो रिहाई के बाद, यानी अगर देखा जाए तो मैं जमात अहमदिया की दूसरी सदी का अल्लाह ताला के पास पहला जख्मी और किसी हद तक जो है वो असीर भी हो सकता हूँ। सही। तो इन सब के बाद फिर जो है वो खानदान की तरफ से, अफराद जमात की तरफ से बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला, और एक खैरियत दरियाफ्त करने के लिए आने वाले एक रिश्तेदारों का मजमुआ, एक हजूम होता था जो डेली रोजाना आसपास गांव से खाकसा की खैरियत दरियाफ्त करने आता, यानी ये बड़ा अच्छा लुत्फ था एक। सही। तो इस कुर्बानी के बाद अल्लाह ताला ने एक और जो है वो एक रूहानी माहौल से गुजारा, सही। कि एक तो खुदा के दीन की खातिर कुर्बानी देने की सादत नसीब हुई, और बाद में जो सलूक अजीज रिश्तेदारों या अफराद जमात ने किया, तो एक शरीयत दरियाफ्त करने आते रहे, और फिर जो है वो शोबा मुरियामा मरकजिया की तरफ से बारहा खतूत आए, और जिसमें जो है वो इस कुर्बानी का उन्होंने जिक्र किया। फिर मेरे वालिद साहब को उन्होंने ये भी कहा कि ये कपड़े आपने धोने नहीं है, ये खून आलूद कपड़े, ये कपड़े आपने हमें जो है वो मरकज रबुआ भेज देने हैं। और वालिद साहब ने फिर वो कपड़े जो है वो बहरहाल जो है वो मरकज रबुआ भेज दिए, और इस तरह जो है ये जश्न तशक्कुर हमने मनाया, और मेरे लिए जो है ये जमात अहमदिया की दूसरी सदी का पहला जश्न तशक्कुर यानी जो है वो एक यादगार जो है वो बना। सही। इसी तरह लेकिन नहीं है जी। कि इन सब जो खतूत मरकज की तरफ से आए, इसमें सबसे कीमती खत जो है वो प्यारे आका और इमाम जमात अहमदिया हजरत हजरत मिर्जा ताहिर अहमद साहब खलीफा मसीह राबे रहमुल्लाह ताला का था। जो खत मैंने हजूर को लिखा था उसमें मैंने हवाला भी दिया था, यानी इस जो कुर्बानी देने की अल्लाह ताला ने तौफीक दी कि साथ जो और हालात मजीद पेश आया करते थे, कि किस तरह मैं क्रिकेट भी खेलता हूँ, वहां पे भी हमें तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। तो बहरहाल हजूर ने भी जो है वो जो जवाब में खत लिखा, उसमें जो है वो क्रिकेट का भी जिक्र किया, और मैं वो खत जो है वो आपको पढ़कर सुना देता हूँ, सही। अगर आपकी इजाजत हो। नहीं तो सुना दें, सुनाएं। ये खत, हाँ जी, ये खत सैयदना इमाम जमात अहमदिया सैयदना सैयदी हजरत मिर्जा ताहिर अहमद साहब खलीफतुल मसीह राबे रहमुल्लाह ताला ने जो है वो 12 फरवरी 1990 को खाकसा के नाम लिखा। आप हजूर लिखते हैं, अजीजम अब्दुल अली, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका खत मिला, अल्लाह ताला बेहिसाब रहमतों और फजलों से नवाजे। हाँ, आपको खुदा के दीन की खातिर मार खाने की सादत नसीब हुई, वरना सर तो क्रिकेट के बाल से भी फट सकता था, सही बात। इस तरह गायगा जाता। अल्लाह ताला ने आपको एक दीनी सादत भी अता फरमाई। क्रिकेट में किस जगह खेलते हैं, बैटिंग करते हैं या बॉलिंग? अल्लाह आपको दीन और दुनिया की तरक्यात व हसनात अता करे। हाँ, अस्सलाम खाकसा मिर्जा ताहिर अहमद खलीफा मसीह राबे। बहुत ये प्यारा हजूर खत। का खत जो है वो खाकसा को मिला, और बहरहाल ये यादें रह जाती हैं, और बड़ी खुशी हुई जब हजूर ने खुशनुदी का इजहार किया और नेक तमन्नाओं और दुआएं दी हजूर की। और ये मेरा ख्याल हजूर अकबर की दुआओं का नतीजा है, और अल्लाह ताला का फजल कि आज देखें जो है वो मैं एक
मर्ज اور اس سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے مستفید ہو رہا ہوں الحمدللہ. بہت شکریہ جزاک اللہ. اچھا ابھی مجھے بتائیں کہ آپ تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے ادھر آ گئے ہیں, آپ کی کچھ فیملی ابھی بھی ادھر ہیں یا کیا صورتحال ہے؟ سارے لوگ ادھر ہی آ گئے ہیں یورپ میں؟ نہیں بھائی, میری فیملی یعنی ڈائریکٹ میرے اہل خانہ گھر کے افراد میں سے تو تقریباً والد صاحب وفات پا چکے ہیں. 2008 میں ان کی وفات ہوئی. والدہ بھی جرمنی میں ہیں اور کافی عزیز رشتے دار جو ہیں وہ پاکستان سے باہر ہیں, کچھ لندن, کچھ کینیڈا وغیرہ میں, تو کچھ پاکستان میں بھی ہیں. تو میں نے اب میں ایک اور آخری بات ایک اور ذکر کر دوں کہ میں نے یہ جو میری تصویر ہے جو جشن تشکر پہ, جس سے میرے یہاں وہ جشن تشکر کا بیج بھی لگا ہوا ہے, کیونکہ مجھے اصلی تصویر تو نہیں مل سکی اصل, تو وہ ایک کاپی سے جو ہے وہ فوٹو لی گئی ہے, تو وہ بیج نظر نہیں آ رہا, لیکن وہ جشن تشکر کا لگا ہوا بیج ہے. اور سب پہ میری پٹی ہے جو واقعہ 24 مارچ 1989 کو پیش آیا. اور میں نے وہ تصویر اور حضور انور سیدنا خلیفۃ مسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ کا جو اپنے فیملی گروپ میں شیئر کیا, تو اس میں جو ہے وہ جو میرے پاکستان میں مقیم چند میری سسٹر ہیں جو مربی سلسلہ کی شریک حیات ہیں, انہوں نے ایک بڑا اچھا پیغام لکھا, اور جو ہے وہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں. صحیح, ٹھیک وہ ہے. لکھتی ہیں کہ ٹنڈو غلام علی, یعنی میرے شہر کا نام تھا لیکن ہم صرف اس کو ٹنڈو ہی کہتے ہیں, ٹنڈو غلام علی. یعنی ٹنڈو کی مخالفت کے وہ دن یاد آتے ہیں, تو یاد آتا ہے کہ ہم سوچتے تھے کہ ہم یہاں کیسے رہیں گے, اور اب خدا تعالیٰ کا رحم اور فضل دیکھتے ہیں تو اس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ وہ کیسے اپنے پیاروں کو اچھی جگہوں پر لے گیا. خدا تعالیٰ اب بھی آپ سب کو اپنی رحمتوں اور فضلوں کے سائے تلے رکھے, آمین. آمین آمین. لیکن یہ خوف کے سائے اب بھی دماغوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. میں اکثر خواب میں دیکھتی ہوں, بلکہ بہت بار کے جیسے ہم ٹنڈوں میں ہیں, اور حی علی اور یاسمی, یہ میرے بھائی ہیں, باہر گئے ہوئے ہیں, یعنی گھر سے باہر گئے ہوئے ہیں, اور میں امی ابو سے کہہ رہی ہوں کہ انہیں باہر کیوں جانے دیا, باہر مت جانے دیا کریں, انہیں ٹنڈوں سے, یعنی جو ہمارا شہر ہے ٹنڈو غلام صحیح, علی ٹھیک ہے. سے میں کیوں رکھا ہوا ہے. حی علی سمی کو یہاں سے نکال دیں, ان کو حیدرآباد بھیج دیں یا ان کو باہر بھیج دیں. پھر بار بار پریشانی میں گلی کی طرف جا کر دیکھتی ہوں کہ واپس آ رہے ہیں یا نہیں. کافی دیر ہو گئی. خواب میں انسان کی جو حالت اور کیفیت ہوتی ہے وہ انسان بیان نہیں کر سکتا. نیند سے جب آنکھ کھلتی ہے تو خوشی ہوتی ہے کہ یہ خواب تھا, اور ٹنڈوں میں اس وقت اپنا کوئی نہیں ہے. آپ کے خط کے جواب میں خلیفۃ مسیح رابع نے یہ بات لکھی کہ خون کبھی رائے گا نہیں جاتا. آپ کے خط کے جواب میں خلیفۃ المسیح رابع رحم اللہ تعالیٰ نے یہ بات لکھی کہ خون کبھی رائے گا نہیں جاتا, اور ایسا ہی ہوا. اللہ تعالیٰ سب کو اس شہر سے تو کیا, اس ملک سے ہی ایک اچھی جگہ لے گیا. الحمدللہ الحمدللہ. الحمدللہ. ہم اللہ تعالیٰ کے احسانوں کا جتنا بھی شکر کریں کم ہے. فوٹو دیکھ کر وہ دن یاد آ گیا جس دن یہ حادثہ ہوا تھا, اور خوف کے مارے ہم سب کی کیا حالت ہو رہی تھی. تو یہ بہرحال میری سسٹر کا ایک میسج تھا, میں نے بڑا اچھا اور جذباتی, اور میں بھی اس لحاظ سے وہاں اس مقام پر پہنچ گیا جو کہ واقعہ پیش آیا تھا. صحیح, اب میں اس کی ہلکی سی ڈیٹیل آپ کو بتا دیتا ہوں بتا دیں. کہ وہاں پر جب میں رہا تو عموماً جب ہم باہر جاتے تھے, میرا ہی زیادہ تر گھر سے باہر جانا ہوتا تھا, کسی کھیلنے یا پھر بعض دوستوں کے ساتھ رات دیر گئے واپسی ہوتی, تو میری والدہ بے چین رہتی تھی. وہ ابھی یہی سوچتی رہتی کہ ابھی کوئی بری خبر آئے گی, اور مسلسل پریشانی میں سب گھر والے رہتے تھے کہ جو ہے وہ کوئی ایسا حادثہ نہ ہو جائے. یعنی اتنا خوف پایا جاتا تھا, اتنی نفرت تھی, اور روزانہ کوئی نہ کوئی ہر دوسرے تیسرے دن واقعات ہوئے تھے جہاں پہ ہمیں مار پڑتی, وہاں پہ تشدد کا نشانہ بنایا جاتا. تو یہ ایک اس خوف کے یعنی جو ماحول ہے اس سے بہرحال ہم انسان ہیں, ایک آپ کے دین سے وابستگی, اس اخلاص کا تعلق تو آپ کا ذاتی ہوتا ہے, لیکن ہم پھر بھی انسان ہیں, اور انسان جو ہے وہ خوف کا شکار بھی ہوتا ہے. صحیح بات ہے. تو یہ کیا چیز بھی وہاں پہ جو ہے وہ رشتے دار میں رہی, لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل کیا, اخلاص کے ساتھ جو ہے وہ جماعت احمدیہ کو سچ حق پر پایا, اور اس کی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے توفیق بھی دی کہ یہ رشتہ اور تعلق جو ہے وہ قائم رہا, اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کرے قائم رہے. آمین آمین.
जज़ाक अल्लाह अली भाई, इंटरव्यू आपने दिया, बहुत दिलचस्प था, थोड़ा लंबा हो गया, नाज़रीन को भी कहेंगे कि बहुत दिलचस्प है, बहुत सारी मालूमात मिली हैं उस दौर की जब कि वो ज़िया दौर था और मुखालफत की इंतहा थी। उस दौर में जो अली भाई के साथ जो वाक़या पेश आया, ये एक वाक़या बयान हुआ है, मगर उस वक्त बहुत सारे हज़ारों की तादाद में या सैकड़ों की तादाद में कह सकते हैं ऐसे मुख्तलिफ वाक़यात थे दर्दनाक, तो उन्हीं में से एक अली भाई का भी था। तो उम्मीद है कि दोस्त इससे ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे, अपने बच्चों को भी बताएंगे कि क्या सूरत हाल थी, और जो लोग इधर अमन की सूरत हाल में रह रहे हैं उन्हें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि उनके ऊपर कुछ ऐसी मुसीबतें नहीं हैं, और जो अभी जमात के ऊपर दौर चल रहा है काफ़ी हद तक बेहतर भी है उस दौर से जब आए दिन शहादतें होती थी। तो जज़ाकल्लाह अली भाई, बहुत शुक्रिया। जी शुक्रिया नईम भाई। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने कीमती वक्त दिया और डिटेल के साथ सारा वाक़या बताया। हम कोशिश करेंगे इस वीडियो को यहाँ तो पार्ट 1 पार्ट 2 करके शेयर करें, या हो सकता है एक वीडियो ही बना देना, ये अभी डिसाइड करेंगे बाद में। इससे पहले कि वीडियो आपको भेजें और आप ये वीडियो सुने, और उसके बाद हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।